बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रियल स्टोरीज़ में हम तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आज हम आपके लिए एक और नई रियल स्टोरी के साथ हाज़िर हैं। दोस्तों, आज की जो रियल स्टोरी है उसमें हम जो बाइडन और रजब तैयब अर्दगान के बारे में हम आपको बताएंगे। अगस्त 2020 में अमेरिकी सदर जो बाइडन ने अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान एक पॉलिसी थिंक टैंक में खुलेआम कहा था कि वो इक़्तिदार में आने के बाद तुर्क अपोजिशन की मदद करते हुए और उनको इक़्तिदार से अलग कर देंगे। ये कोई सफारती मरासले में दी गई धमकी नहीं थी, बल्कि एक वीडियो रिकॉर्ड के ज़रिए जो बाइडन की तुर्की समेत दुनिया भर ने सुना, जिसमें वो खुलेआम कह रहे थे कि मैं तुर्क क़यादत में उनकी मदद कर सकता हूं जो वहां पर मौजूद हैं और मज़ीद आगे बढ़ सकते हैं और एर्दोगान पर काबू पाकर शिकस्त दे सकते हैं, और बगावत से नहीं बल्कि इंतखाबी अमल से। जो बाइडन के इस बयान के बाद तुर्की का रद्द अमल आना शुरू हो गया। ट्रंप इंतज़ामिया के सेक्रेटरी ख़ारजा माइक पोम्पियो से मिले और अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। कहा कि अमेरिका नहीं, सिर्फ तुर्क कौम ही अपनी हुकूमत और सदर को तब्दील करने का फ़ैसला कर सकती है। उन्होंने जो बाइडन का ये तसल्लुत आमराना बयान मुस्तरद करते हुए मज़ीद कहा कि तुर्क अपोजिशन रजब तैयब अर्दगान का तख्ता उलट दे महज जहालत है और वो तुर्क मिलत को समझने में नाकाम रहे हैं। उन्हें याद रखना चाहिए कि अब पुराना तुर्की नहीं है। फखरुद्दीन ने जो बाइडन के इस बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए तुर्की के ख़िलाफ़ साजिश और मुदाखलत पसंदाना रवैश करार दिया और कहा, यह बयान मौजूदा सिफारती ताल्लुकात से मुताबिकत नहीं रखते। आल्तून ने उस मौके पर 2016 में तुर्की में नाकाम बगावत का जिक्र करते हुए ट्विटर पर कहा, कोई भी ताकत हमारी कौम की राय और जमहूरियत पर हमला नहीं कर सकती और ना ही हमारे सदर की कानूनी हैसियत पर सवाल उठा सकती है, जिसे अवामी वोटों से मुंतखब किया गया। तुर्क सदर रजब तैयब अर्दगान के तर्जमान इब्राहिम कालिन ने जो बाइडन के इस बयान पर रद्द अमल देते हुए कहा कि तुर्की बारे में जो बाइडन की राय खालिसन जहालत, तकबर और मुनाफकत पर मबनी है। तुर्की को कंट्रोल करने वाले दिन गुजर गए। अगर अब आप भी सोचते हैं तो कोशिश करके देख लें, लेकिन आपको उसकी कीमत चुकाना पड़ेगी। इसके अलावा वो भी दर्जनों सीनियर हुकूमती ओहदेदारान और पार्टी के ज़िम्मेदारान ने जो बाइडन के इस बयान पर शदीद रद्द-ए-अमल का मुज़ाहरा किया। सिर्फ हुकूमत की तरफ से ही नहीं, तुर्क अपोजिशन की तरफ से जो बाइडन के इस इरादे पर ज़बरदस्त रद्द-ए-अमल देखने को मिला, क्योंकि तुर्क अपोजिशन साफ जानती है कि इंतखाबात के बारे में यूरोप अमेरिका से उनके हक़ में या उनकी मुखालफत में उठने वाली आवाज़ को सियासत के लिए नुकसानदा है। तुर्क कौम हर चीज़ बर्दाश्त कर सकती है, लेकिन बैरूनी दखल-अंदाज़ी कबूल नहीं कर सकती। मरकज़ी अपोजिशन जमात जमहूरियत खल्क पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले 2018 में सदर के मुद्दे मुकाबिल सदारती उम्मीदवार मुहर्रम एनजे ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा, आज़ादी इज़हार हमारी पहचान है। तुर्क गवर्नमेंट को तब्दील करने की ज़िम्मेदारी तुर्क अवाम की है, तुम्हारी नहीं। जो बाइडन तुर्क सदर के साबिक साथी और नई अपोजिशन पार्टी तख्लीक करने वाले अली बाबा जान ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि तुर्की की जमहूरियत उस कौम की और सियासी जमातों से चलती है और उससे इंतखाबी कामयाबी के लिए बैरूनी हिमायत की ज़रूरत नहीं है। सदर, उनके एक और साथी और साबिक वज़ीर-ए-आज़म मुस्तक़बिल पार्टी के नाम से नई अपोजिशन पार्टी बनाने वाले अहमद दाऊद लो ने कहा कि तुर्क कौम वाहिद किरदार है जिसने फ़ैसला करना है कि उस मुल्क पर कौन सी हुकूमत और कौन हुकूमत करेगा। मेरी जमात तुर्क कौम के मर्ज़ी के अलावा किसी दूसरे ताकत को तस्लीम नहीं करती। तुर्की की जमात इस्लामी समझी जाने वाली हज़्ब इख्तिलाफ की सादत पार्टी है। सरबराह तामील कार ने एक तहरीरी बयान में बाइडन के रिमार्क्स को तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि उनकी पार्टी किसी भी गैर मुल्की किरदार को तुर्की के अंदरूनी सियासत डिज़ाइन करने की इजाज़त नहीं देगी।
عامر کی صدارتی مہم کے دوران۔ اس بیان کے بعد ترک قوم کی خواہش تھی کہ صدر ٹرمپ ایک بار پھر منتخب ہو جائیں، لیکن جو بائیڈن نئی عامر کے صدر کے طور پر ابھرے۔ ان کے بیان کے پیش نظر امکان تھا کہ ترکی اور امریکہ کے تعلقات خطرناک حد تک کمزور ہو جائیں گے۔ جو بائیڈن نے اقتدار سنبھالنے کے بعد پہلی بار صدر کو کال کی، جو کہ اگرچہ قدرے دیر سے کی گئی، تاہم اس کال کا سرا روسی صدر سے پہلے آیا، لیکن اس کال کے فوراً بعد ترکی کے دائیں بازو کی سیاست کرنے والے، بالخصوص حکمران پارٹی کے دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ دیا۔ جو بائیڈن نے 1915 میں عثمانیوں اور آرمینیوں کی جنگ کو آرمینس نسل کشی قرار دیا۔ صدر رجب طیب اردگان کی طرف سے جو بائیڈن کے اس اقدام کی شدید مذمت کی گئی۔ صدر اردگان نے کہا، اگر تم اسے نسل کشی کہتے ہو تو پہلے تمہیں آئینے میں خود کو دیکھنا چاہیے اور خود کے بارے میں رائے دینا چاہیے۔ اس موقع پر انہوں نے تاریخی حوالے دیتے ہوئے عثمانی ریاست کا دفاع کیا اور کہا، تاریخ کے بارے میں سیاستدانوں کو نہیں بلکہ اہل علم اور تاریخ دانوں کو فیصلہ ساز ہونا چاہیے۔ جو بائیڈن کی دھمکی اور واضح عزائم کے باوجود صدر رجب طیب اردگان کی قیادت میں ترکی حکومت نے امریکہ کا مقابلہ سفارتکارانہ عملی سے کیا، کیونکہ ترکی کی معاشی صورتحال اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ تناؤ میں اضافہ کر کے ترک اپوزیشن کو اس کھیل میں موقع فراہم کیا جائے۔ اس کے ساتھ ترکی عالمی سطح پر خارجہ پالیسی میں تبدیلی لاتے ہوئے نارملائزیشن ڈاکٹرائن لانچ کر دی، جس کے تحت متحدہ عرب امارات، سعودی عرب، مصر اور دیگر عرب ممالک کے ساتھ تعلقات کو نارمل سطح پر لانا تھا، تاکہ ملک کی معیشت کو بہتر کرتے ہوئے 2023 کے انتخابات میں سازگار سیاسی ماحول پیدا کیا جا سکے۔ ترکی نے امریکہ کے ساتھ اختلافات پر بات کرنے کے لیے ایک میکانزم تیار کیا اور واشنگٹن بھیجا، تاہم جو بائیڈن انتظامیہ اس پر سنجیدہ دکھائی نہیں دے رہی۔ اسی دوران مختلف موقعوں پر ترک صدر کی عامر کے ہم منصب سے ملاقاتیں تھیں اور ہوئی بھی، لیکن امریکہ کی طرف سے کوئی خاص رسپانس نہیں کیا گیا۔ اقتدار کے خاتمے کی بات کرنے والے امریکی صدر جو بائیڈن نے طیب اردگان سے 10,000 پر بات کی۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے رجب طیب اردگان سے 10 بار فون کال پر بات کی۔ اس کے بعد سفارتی اور دفاعی سطح پر دونوں ممالک کے درمیان روابط شروع ہونے کے باوجود ترکی اور امریکہ کے درمیان تعلقات میں حکومت کو مطلوب توانائی نہ مل سکی، لیکن پھر حالات نے پلٹا کھایا۔ روس اور یوکرین کی جنگ شروع ہو گئی۔ روس یوکرین جنگ سے قبل ہی ترکی نے اس معاملے پر روس اور یوکرین دونوں کے ساتھ اپنے تعلقات کا خوب استعمال کیا اور اس مسئلے کو جنگ کیے بغیر حل کرنے کی کوشش کی، اور ان دونوں ملکوں کے صدر استنبول ملنے پر راضی بھی ہو گئے۔ اس صورتحال نے ترکی کی یورپی یونین اور امریکہ میں علاقائی مسئلے کا پرامن حل نکالنے والی قوت بنا کر پیش کیا۔ امریکہ مسلسل تناؤ میں اضافہ کر رہا تھا اور چاہتا تھا کہ روس جنگ کی طرف قدم بڑھائے۔ بالآخر روس نے یوکرین پر حملہ کر دیا، لیکن ترکی نے اپنی خارجہ پالیسی میں توازن قائم رکھتے ہوئے دونوں فریقین سے رابطہ قائم رکھا اور امن کی کوششیں جاری رکھیں۔ امریکہ اور نیٹو کا عملی طور پر ساتھ نہ دینے یوکرین کو بہت مایوس کیا، اور پھر یورپی یونین کی طرف سے اس کی مکمل رکنیت کا فیصلہ نہ آنے کے بعد اس نے فیصلہ کیا کہ وہ نیٹو کا حصہ نہیں بنے گا۔ دوسری طرف اس کی بھرپور مزاحمت نے روس کو مجبور کر دیا میز پر آ جائے۔ ترکی اور دیگر ممالک نے اس میں کوششیں شروع کر دیں۔ صدر طیب اردگان نے روس اور یوکرین کے سربراہان کے نام اپنے خصوصی پیغام میں دونوں فریقین کے نئے زمینی حقائق پڑھنے اور ان کے مطابق تیزی سے طرز عمل اپنانے پر زور دیا۔ ترک کے وزیر خارجہ نے دونوں ممالک کا دورہ کیا اور دونوں نے ترکی میں مذاکرات شروع کر دیے۔